आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीर टीवी के देखने वालों तमाम बहनों और भाइयों को हमारा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम शैतान और फरिश्तों में जंग पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। नाज़रीन, रिवायात में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 50,000 पहले या इससे भी ज़ायद का अरसा ज़मीन पर जिन्नों का उरूज था। इस रुए ज़मीन पर हर तरफ जिन्नात ही जिन्नात थे। ये जिन्नात ज़्यादा शरीर थे और ज़मीन के अंदर फितना फसाद फैलाते थे। इसी तरह जब जिन्नात ने इस ज़मीन पर फसाद फैलाना और तबाही मचाना शुरू कर दी तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर जाओ और जिन्नों से जंग करो। तो फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से ज़मीन पर उतरे। उन फरिश्तों ने जिन्नों को हुक्म दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है कि ज़मीन में अमन व अमान से ज़िंदगी बसर करो। लेकिन जिन्नात ने फरिश्तों की बात को मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से जिन्नात और फरिश्तों के दरमियान बहुत बड़ी जंग हुई। इस खौफनाक जंग में अज़ाज़ील के वालिदैन यानी चलीपा और तबलीस ने भी शिरकत की। उस जंग में फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से जिन्नात पर गालिब आ गए। उस जंग के अंदर बहुत सारे जिन्नात मारे गए, जिनमें अज़ाज़ील के वालिदैन भी शामिल थे और बाकी सर के जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक कैद कर लिया गया। उन कैदियों में अज़ाज़ील भी शामिल था। फरिश्ते जब उन जिन्नात को कैद करके आसमान की तरफ ले गए तो शैतान भी उनके साथ आसमान पर चला गया। फिर अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्तों को हुक्म मिला कि अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत की जाए और इसकी अच्छी परवरिश की जाए। फरिश्तों ने अज़ाज़ील को इबादत करने की बेहतरीन तरीक़ों से आगाह किया, जिसकी वजह से अज़ाज़ील अल्लाह तबारक व तआला का एक इबादत गुजार बंदा बन गया और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बहुत बड़ा मर्तबा हासिल कर लिया। उस दौरान अज़ाज़ील बहुत काबिल और अक्लमंद बन गया। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अज़ाज़ील को फरिश्तों पर उस्ताद मुकर्रर कर दिया। अज़ाज़ील फरिश्तों को तालीम और तरबियत देने लगा और फरिश्ते अज़ाज़ील के पास आते और इल्म हासिल करते। फरिश्ते अज़ाज़ील को नेक और परहेज़गार कहा करते थे। हज़रत कअब बिन अहबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि अज़ाज़ील 40,000 तक जन्नत का खजानची रहा और 80 साल तक वो फरिश्तों के साथ रहा और 20,000 साल तक फरिश्तों को तालीम और तरबियत देता रहा। उसका मकाम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इतना ज़्यादा हो गया कि अल्लाह तबारक व तआला के सबसे मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम भी उससे तालीम व तरबियत हासिल करते थे। अल्लाह तबारक व तआला उस कायनात का हकीकी मालिक है, इससे कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं। अल्लाह तबारक व तआला को इस बात का इल्म था कि ये अज़ाज़ील एक दिन मेरे हुक्म को जुटला देगा और उसका खात्मा कुफर पर होगा। चुनांचे एक दिन अज़ाज़ील का गुज़र लोहे महफूज के करीब से हुआ तो अज़ाज़ील ने लोहे महफूज पर देखा, जिस पर लिखा हुआ था कि मैं शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ। इस तहरीर को पढ़ने के बाद तकरीबन 2000 साल तक अज़ाज़ील रोता रहा और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में मसरूफ़ रहा। अज़ाज़ील तबारक व तआला की बारगाह में ये सवाल करने लगा, या रब्बुल आलमीन, ये इतना बड़ा शैतान मरदूद कौन है जिससे पनाह मांगनी जा रही है। अज़ाज़ील के सवाल का ये जवाब देते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मैंने एक बंदे को अपनी हर नेमत से नवाजा है। वो बंदा एक दिन मेरे हुक्म को मानने से इनकार करेगा, जिसकी वजह से उसकी सारी इबादत ज़ाय हो जाएगी और वो शैतान मरदूद बन जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला का ये फरमान सुनने के बाद अज़ाज़ील हर वक्त ये सोचता रहता कि वो शैतान मरदूद आखिर कौन होगा। चुनांचे अज़ाज़ील ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा कि या रब्बुल आलमीन, मैं इस शैतान मरदूद से मिलना चाहता हूँ। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अज़ाज़ील को फरमाया कि तू जल्द ही उस बंदे को देख लेगा। फिर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों में ये ऐलान किया कि मैं ज़मीन पर अपना खलीफा मुकर्रर करने वाला हूँ। अज़ाज़ील को जब इस बात का इल्म हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला एक ऐसे इंसान को पैदा करने जा रहा है जिसके पुतले को बनाने के लिए आसमानों और ज़मीनों से मिट्टी को इकट्ठा किया जा रहा है, चुनांचे जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले को तख्लीक फरमा लिया तो उस पुतले को 40,000 तक उसी तरह पड़ा रहने दिया।
اس میں جان نہ ڈالی گئی۔ چنانچہ جب فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے قریب سے گزرتے تو بہت حیرت زدہ ہو کر اس کو دیکھتے رہتے، اور جب عزازیل کا گزر حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے قریب سے ہوتا تو یہ نفرت کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا، کیونکہ عزازیل یہ سمجھتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلیفہ بننے کے لائق صرف میں ہی ہوں۔ اسی وجہ سے وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا۔ جب عزازیل حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو مارتا تو اندر سے مٹی کے کھنکنے کی آواز آتی۔ چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا اور اس کے اندر روح بھی داخل کر دی تو اس دن اللہ تبارک و تعالی نے سب فرشتوں کو حکم دیا، سب میرے پاس اکٹھے ہو جاؤ۔ جب سارے فرشتے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ میں زمین پر اپنا ایک بندہ پیدا کرنے والا ہوں جو زمین پر جا کر میرے حکم کی تعمیل کرے گا۔ تو اس وقت فرشتوں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب العالمین، یہ بندہ زمین پر جا کر تیرا نافرمان ہو جائے گا، ہم تو ہر وقت عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے۔ اس وقت سب فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تو تمام فرشتے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے لیے جھک گئے، لیکن عزازیل نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغض اور تکبر کی وجہ سے سجدہ نہ کیا۔ اس وقت اللہ نے عزازیل سے پوچھا، تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اس وقت عزازیل تکبر اور غرور میں آ کر بولنے لگا، اے رب العالمین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، اس پتلے کو مٹی سے پیدا کیا، میں اس مٹی کے پتلے سے کئی درجے بہتر ہوں۔ عزازیل کی یہ بات سن کر اللہ نے عزازیل کو وہاں سے نکل جانے کا حکم دیا اور فرمایا کہ شیطان مردود تو ہو چکا ہے، تم پر قیامت تک میری لعنت ہوتی رہے گی۔ اس وقت عزازیل کو اس بات کا علم ہوا کہ لوح محفوظ پر جس شیطان کا ذکر تھا وہ در حقیقت میں ہی ہوں۔ اسی طرح جب عزازیل اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے شیطان مردود بن گیا تو اللہ تعالیٰ سے کہنے لگا، اے رب العالمین، میں چاہتا ہوں کہ مجھے قیامت کے دن تک زندہ رہنے کی مہلت دی جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے شیطان مردود کی بات مان لی اور اس کو قیامت تک کی مہلت دے دی۔ اس وقت شیطان مردود اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا، میں تیرے بندوں کو راہ سے بھٹکاؤں گا اور ہر طرح سے تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، یعنی تیرے حکم کا نافرمان بناؤں گا، اور بہت سارے تیرے بندے میرے شکنجے میں آ کر تیری نافرمانی کریں گے اور گناہوں کے اندر مبتلا ہو جائیں گے۔ اس وقت شیطان مردود کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تو میرے بندوں کو میری راہ سے بھٹکائے گا اور میری نافرمانیوں کے اندر مبتلا کرے گا، میری رحمت بہت بڑی ہے، میں اپنے کرم و فضل سے اپنے بندوں کو معاف کرتا جاؤں گا۔ اسی طرح غرور و تکبر سے عزازیل شیطان مردود بن گیا اور اللہ تعالیٰ نے لعنت کا توق اس کے گلے میں ڈال کر اس کو آسمان سے نیچے پھینک دیا، اور اسی طرح شیطان مردود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو گیا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو کائنڈلی ہمارے یوٹیوب چینل حقیقت ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ایسی معلوماتی اور انٹرسٹنگ ویڈیو آپ تک سب سے پہلے اور بآسانی پہنچتی رہے۔ ناظرین، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔